आप देख रहे हैं खबर नईम हाशमी ऑफिशियल। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक नई कहानी के साथ खबर नईम हाशमी आपकी खिदमत में हाजिर है। इससे पहले कि हम कहानी की जानिब बढ़ें, आपसे गुजारिश है खबर नईम हाशमी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपकी सब्सक्रिप्शन जो है वो इस तसलसल को जारी व सारी रखेगी। मैं बार बार गुजारिश करता हूँ। वो गुजारिश करने का मतलब ये है कि मेरा और आपका राब्ता कायम रहे और बहुत देर तक, जब तक अल्लाह ने जिंदगी दी हुई है, हम आपस में बातें करते रहें। आज की कहानी का उन्वान है माना कि तगाफुल ना करोगे लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक। आजकल के तालीमी इदारों के बारे में पता चलता है, स्कूलों के बारे में पता चलता है कि वहां पर बच्चे जो है वो मनशियात का इस्तेमाल करते हैं। बच्चों के दरमियान बाहमी जिनसी ताल्लुकात कायम होते हैं। ये बातें जब मैं सुनता हूं, ना सिर्फ सुनी है बल्कि मुशाहदा भी किया है कि बाज बड़े स्कूलों में ऐसे होता है। देखने वाला कोई नहीं है, रोकने वाला कोई नहीं है, टोकने वाला कोई नहीं है। ना इंतजामिया देखती है, ना असातिज़ा देखते हैं। असातिज़ा सिर्फ क्लास लेने के लिए आते हैं, उसके बाद वापस चले जाते हैं। फिर बच्चे जो हैं वो स्कूलों की ग्राउंड्स में जमा होकर वहाँ मनशियात का कैसे इस्तेमाल करते हैं, आपस में कैसे ताल्लुकात इस्तेमाल करते हैं, इस चीज़ों को कोई नहीं देखता। जब ये हालात में देखता हूँ तो सोचता हूँ कि हमारे ज़माने में ऐसा क्यों नहीं था। मिसाल के तौर पे मैं भी एक को एजुकेशन कॉलेज में पढ़ा हुआ हूँ। 3 साल तक मैं शाह हुसैन कॉलेज में पढ़ा हूँ। वो को एजुकेशन था, वहाँ लड़कियाँ भी बेशुमार पढ़ा करती थी। वहाँ के जो असातिज़ा थे वो बड़े तरक्की पसंद थे, दानिश्वर थे, सोशलिस्ट भी थे, कम्युनिस्ट भी थे, मुसलमान भी थे। सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट का मतलब ये नहीं होता कि वो मुसलमान नहीं, कि मैंने लफ्ज़ तो बोले हैं। ये एक नज़रियात होते हैं, मुआशी नज़रियात होते हैं लोगों के। लेकिन जो मुसलमान है वो बहरहाल मुसलमान होता है। तो एक दिन हम कोई क्लास अटेंड कर रहे थे तो अगली सफ़ों से एक कागज का पुर्जा मेरी झोली में आके गिरा। छोटा सा पुर्जा था, गोलाई में। मैंने बैठे बैठे उसको खोला तो उस पे शेर लिखा हुआ था, माना कि तगाफुल ना करोगे लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक। जब मैंने सामने देखा तो अगली सफ़ों में बैठी हुई एक लड़की मुझे देख रही थी और मुस्कुरा रही थी। क्लास खत्म हुई, उसके बाद कॉलेज का वक्त खत्म हुआ तो उस लड़की ने मुझे दावत दी कि मैं चाय पीने के लिए उसके घर चलूं। मैं उसके घर चला गया। निस्बत रोड पर वो रहती थी। वो मेरे लिए चाय बिस्कुट वगैरह लेके आई, मेरे साथ सोफे पे बैठ गई, मेरे करीब हो गई, बहुत करीब हो गई। लेकिन ये जो जिनसी अमल होता है, गंदे ख्यालात होते हैं, खातून के साथ बैठकर एक लज्जत महसूस करना होता है,
یہ سب کچھ میرے دماغ میں نہیں آیا. مجھے سمجھ تو تھی، بیوقوف تو نہیں تھا، کالج میں پڑھ رہا تھا، 3rd ایئر کا اسٹوڈنٹ تھا، سب کچھ جانتا تھا، لیکن میں اس جانب راغب نہیں ہوا. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ زمانہ، ہمارا زمانہ مجموعی طور پر انسانیت کا زمانہ تھا، ولگیرٹی کا یا گندے خیالات کا زمانہ نہیں تھا. زمانہ بدلا بھی جا سکتا ہے. ہم آج اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں سے، مائیں جو ہیں وہ اپنی مصروفیات کے لیے چھوٹی چھوٹی عمر کے بچوں کو یہ موبائل پکڑا دیتی ہیں. یہ بہت بڑا جرم ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. بچہ جب موبائل دیکھ رہا ہوتا ہے تو وہ انگلیاں بھی چلا رہا ہوتا ہے. موبائل کے بٹنوں پہ اس کی انگلیاں گھوم رہی ہوتی ہیں. اس کی انگلی موبائل کے کس بٹن پہ جاتی ہے، وہ کہاں تک پہنچ جاتا ہے، یہ ماؤں کو احساس نہیں ہے. زمانے ہم نے جو گزارے ہوئے ہیں، یہ زمانے واپس آ سکتے ہیں اگر والدین اپنا کردار ادا کریں. مثال کے طور پہ ایک واقعہ شاید میں نے کبھی آپ کو سنایا ہو کہ میرے ایک دوست تھے جہانگیر، ان کی والدہ ہاسپٹل میں داخل تھی، تو میں نے جہانگیر سے کہا کہ یار میں تمہاری امی سے ان کی عیادت کرنے کے لیے ہاسپٹل جانا چاہتا ہوں. وہ مجھے ساتھ لے گیا. اس کے بعد ہم واپس آ گئے. میرا دوست جہانگیر 2 دن کے بعد میرے پاس آیا تو کہنے لگا کہ میری ماں کے ساتھ والا جو بیڈ تھا، وہاں ایک لڑکی جو تھی وہ داخل تھی، بہت خوبصورت لڑکی ہے، تو اس نے آپ کو دیکھا ہے، آپ اس کو اچھے لگے ہیں، وہ آپ کو اپنے گھر بلانا چاہتی ہے. میں اس کے ساتھ چلا گیا. اس لڑکی نے میرے ساتھ دوستی کی اور یہ دوستی کئی سال تک قائم رہی. میں کئی سال تک اس کے گھر جاتا رہا. میں اس کے گھر اس وقت جاتا تھا جب اس کا باپ مزدوری کے لیے گھر سے باہر چلا جاتا تھا. وہ ماں تھی، وہ لڑکی تھی، اس لڑکی کی ایک بہن تھی، تو وہ مجھے لٹا دیتی تھی بیڈ پر کسی کمرے میں. اس کے بعد ایک کرسی رکھی ہوتی تھی اس کمرے میں، وہ کرسی پہ آ کے بیٹھ جاتی تھی. وہ زیادہ سے زیادہ جو اس کے اندر ایک جذبہ تھا اس کا اظہار اس طرح کرتی تھی کہ وہ میرے پاؤں کے اوپر پاؤں اپنا رکھ کے تسکین حاصل کیا کرتی تھی. یہ زیادہ سے زیادہ جو برائی تھی اس وقت نوجوانوں میں، وہ اس قسم کی تھی. لیکن آج کے جو حالات ہیں، دوستی ہوتی ہی نہیں اس وقت تک جب لڑکے اور لڑکی کے درمیان جنسی تعلقات استوار نہ ہو جائیں. یہ سب چیزیں جو ہیں، یہ پاکستان کے موجودہ سیاسی، معاشی اور معاشرتی بگاڑ کا نتیجہ ہے. میرے خیال میں اگر ہم اصل کی طرف لوٹ جائیں، اپنے دلوں میں صفائی کر لیں، اپنے دماغوں سے جنسیت نکال دیں، تو ہم ایک بڑی قوم بن سکتے ہیں. ناظرین، یہ تھی آج کی کہانی، اور جاتے جاتے آپ سے گزارش کروں گا
خاور نعیم ہاشمی آفیشیل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. بہت شکریہ.